1940 से पहले ज्यूज दुनिया के कोने कोने में बिखरे हुए थे, खासकर यूरोप ही उनका घर बन गया था। लेकिन वर्ल्ड वार 2 में हिटलर की नाज़ी फ़ौज ने यहूदियों को चुन चुन कर मारा तो किसी कंट्री ने भी उन्हें पनाह नहीं दी। तब ऐसे हालात में उन्होंने अपने मुल्क की मांग की। लाखों ज्यूज जब हिटलर के हमलों के दौरान मारे गए तो यूरोप, खासकर जर्मनी के ज्यूज ने मेडिटेरेनियन सी में बसे एक छोटे से रीजन में पनाह ली जिसे पैलेस्टाइन कहा जाता था। अफ्रीका, यूरोप और दुनिया के मुख्तलिफ कोनों से ज्यूज अब पैलेस्टाइन की तरफ बढ़ने लगे। लेकिन सवाल पैदा होता है कि आखिर ज्यूज पैलेस्टाइन की तरफ ही क्यों आए और इससे अपना मुल्क क्यों कहा। ज्यूज की तारीख़ और इसराइल की कहानी समझने के लिए चलते हैं तारीख़ के सफ़ों में। कहानी की शुरुआत होती है लगभग 4000 साल पहले। इन दिनों मेसोपोटामिया की चर्चा थी जब बुतों की पूजा होती थी और तब यहाँ कोई रिलीजन नहीं था। इसके बाद यहाँ हज़रत इब्राहीम की पैदाइश हुई और उनकी नस्ल ने यहाँ यहूदी, ईसाई और इस्लाम को जन्म दिया। हज़रत इब्राहीम मेसोपोटामिया से लैंड ऑफ कैनन, जो मौजूदा इज़राइल है, की तरफ बढ़े और वहाँ अपने मज़हब को फैलाया। इब्राहीम के 2 बेटे हुए, एक इस्माइल और दूसरा आइज़क। बाद में आइज़क के जो बेटे हुए उन्हें क्रिश्चियनिटी में जेकब, जुडाइज़म में इसराइल और मुस्लिम में याकूब के तौर पर माना गया। फिर जेकब ने 4 शादियाँ की जिससे उनके 12 बेटे हुए जिन्होंने 12 अलग अलग कबीले बनाए। इन्हीं में से एक बेटा जोडा था। उन्होंने ही सबसे पहले यहाँ यहूदियत की इब्तिदा रखी और फिर ऐसा ऐसा ज्यूज साथ वाले इलाकों में माइग्रेट करने लगे। सबसे ज़्यादा इन दोनों यहूदी इजिप्ट में जा बसे। यहूदी जहाँ भी जाते थे वहाँ सेटलमेंट बनाते और ग्रुप में रहते थे। इनकी काबिलियत से इजिप्ट के राजा डरने लगे। उन्होंने सोचा कि अगर वो इसी तरह बढ़ते रहे तो वो दिन दूर नहीं जब यहूदी इजिप्ट पर कब्ज़ा कर लेंगे और फिर इजिप्ट के राजाओं ने उन्हें मार देने का हुक्म दिया। इससे ज्यूज की पॉपुलेशन कम हुई और फिर वो दूसरे मुल्कों में भाग कर रहने लगे। कुछ टाइम के बाद किंग सोल ने इसराइल किंगडम को इस्टेब्लिश किया जो यहूदियों का अपना साम्राज्य बना। 1000 BC में किंग डेविड, जो किंग सोल के बेटे थे, वो यहूदियों के सबसे पावरफुल किंग बने। उन्होंने इसराइल की सरजमीन पर यरूशलेम में यहूदियों का पहला सोशल वर्शिप सेंटर टेम्पल माउंट बनवाया। इसे फर्स्ट टेम्पल कहा गया। लेकिन कुछ ही वक्त में यहाँ सिविल वार हुई और लोग 2 ग्रुप में तकसीम हो गए। 2 सदियों के बाद मेसोपोटामिया के राजा शालमनेसर ने हमला कर दिया जिसमें हज़ारों यहूदी मारे गए। 587 BC में एक बहुत बड़ा वाक़या हुआ। इसमें कई जंगें हुई और यरूशलेम को बुरी तरह से बर्बाद किया गया। इस वक्त बेबीलोन के किंग नेबूकदनेस्सर के हुक्म पर जोडा कम्युनिटी को लूटा गया। बेबीलोनियन ने उनके फर्स्ट होली टेम्पल को भी बर्बाद कर दिया। बहुत सारे ज्यूज इज़राइल छोड़कर भाग निकले और दुनिया के कोने कोने में बिखर गए। कुछ वक्त के बाद पर्शियन एम्पायर ने बेबीलोन किंगडम को जीतकर एक बहुत बड़ा किंगडम खड़ा कर दिया। पर्शियन किंग साइरस II ने उन्हें दोबारा से मंदिर बनाने की इजाज़त दी। इसके बाद यहूदी फिर से इज़राइल आ गए और दोबारा से अपना मंदिर बनाया जिसे सेकंड टेम्पल कहा गया। ये जगह हमेशा ही जंगों में उलझी रही। कुछ वक्त गुजरने के बाद अलेक्जेंडर ने पर्शियन एम्पायर को जीत लिया और इस तरह यरूशलेम सिकंदर के कब्ज़े में आ गया। अलेक्जेंडर किंगडम ख़त्म होने के बाद 63 BC तक इज़राइल रोमन किंगडम के अंडर आ गया। रोमन किंगडम में ही जीसस क्रिस्ट की पैदाइश होती है। वो आहिस्ता आहिस्ता लोगों के दरमियान पॉपुलर होने लगे। जल्द ही उनके फॉलोअर्स यहूदियों में भी फैल गए। लोग उनकी बातों से बहुत मुतासिर हुए। ये बात यहूदियों के स्कॉलर्स को नहीं भाई। उन्होंने जीसस के ख़िलाफ़ बातें बनाना शुरू कर दी और 30 से 33 AD के करीब जीसस को सूली पर लटका दिया। लेकिन जीसस को सूली पर लटकाना उन्हें बहुत भारी साबित हुआ। रोमन एम्पायर में जीसस के फॉलोअर्स बहुत ज़्यादा थे। कई ज्यूज़ अब क्रिश्चियनिटी को फॉलो कर रहे थे। अब ज्यूज़ ने रोमन एम्पायर के ख़िलाफ़ रिवोल्ट कर दिया जिसे फर्स्ट रोमन ज्यूइश वार कहा जाता है। जब ज्यूज़ ने रोमन एम्पायर को मानने से इनकार किया तो रोमन किंग ने चारों तरफ से यरूशलेम को घेर लिया और फूड सप्लाई बंद कर दी। इससे वो भूखे मरने लगे और आखिर में पूरे यरूशलेम को आग के हवाले कर दिया। इसके बाद रोमन्स ने यहूदियों के सेकंड टेम्पल को भी जलाकर खाक कर डाला। इसराइल का नामो निशान मिटाने के लिए रोमन्स ने यरूशलेम का नाम बदल कर एलिया कैपिटोलिना रख दिया। इसी दौरान रोमन्स ने इसराइल के एक छोटे से हिस्से जिसे जोडिया कहा जाता था, इस जगह का नाम बदल कर सीरिया पैलेस्टीना कर दिया जो बाद में पैलेस्टाइन के नाम से जाना गया। आहिस्ता आहिस्ता इस जगह में ज्यूज़ के फॉलोअर्स ने अब क्रिश्चियनिटी को बढ़ावा दिया। 638 AD में बेज़ंटाइन एम्पायर को हराकर अरब आर्मी ऑफ उमर यरूशलेम को कैप्चर कर लेता है।
جس کے بعد پورا سیریا پیلسٹائنا عرب رولرز کے انڈر آ جاتا ہے۔ 638 سے لے کر 1099 تک پیلسٹینا اسلامک پیریڈ میں رہا، جس میں یہودیوں کو تھوڑی بہت آزادی ملی۔ اسی دوران لاکھوں جیوز مسلم بن گئے اور خود کو ابراہیم کی نسل میں شمار کرنے لگ گئے۔ مسلم رولرز نے انہیں پوری دنیا سے واپس یروشلم آنے کی اجازت دی۔ اسی دوران آس پاس بسے جیوز واپس اسرائیل آ گئے۔ اسلام پوری دنیا میں پھیلا اور جیوز بھی اس امن کے دیکھتے ہوئے ہر جگہ پھیل گئے۔ 1099 تک تو وہ سکون میں رہے، لیکن 11ویں سینچری میں یورپین سمندری راستوں سے مختلف علاقوں کو کنکر کر رہے تھے۔ اسی دوران انہوں نے پیلسٹینا کو بھی فتح کیا اور یہاں کے لوگوں کو مارنا شروع کر دیا۔ لگ بھگ ساری یورپین کنٹریز کرسچینٹی کو فالو کر رہے تھے اور ان کا ماننا تھا کہ یہ جیوز ہی تھے جنہوں نے جیسس کرسٹ کو سولی پر لٹکایا اور اس کا خمیازہ انہیں 1000 سال بعد بھی چکانا پڑا۔ ان کا ماننا تھا کہ یروشلم جہاں جیسس کی قبر ہے اسے عرب مسلمانوں سے چھیننا چاہیے اور جیوز جیسس کی موت کے ذمہ دار مانے جاتے تھے، ان کا خاتمہ کیا جائے۔ دور شروع ہوا 1095 سے جو 1291 تک چلتا رہا۔ اس دوران مسلم اور کرسچنز کے درمیان بھیانک لڑائیاں ہوئیں جنہیں ہولی وار کہا جاتا ہے۔ دراصل جیوز اور مسلمز دونوں یروشلم کو ہولی لینڈ مانتے ہیں اور کرسچنز بھی اسی جگہ کو ہولی لینڈ کہتے ہیں۔ ان لڑائیوں میں سب سے زیادہ جیوز مارے گئے۔ یورپ میں جہاں یہودی دکھتا کرسچنز انہیں زندہ جلا دیتے۔ 16 سینچری میں اوٹومن امپائر نے یروشلم پر قبضہ کر لیا اور یورپ کے سبھی حصوں پر اوٹومن امپائر کا راج تھا۔ اس میں جیوز کو آزادی ملی۔ اوٹومن امپائر نے مسجد اور ماؤنٹ ٹیمپل کی الگ الگ دیواریں بنائیں تاکہ ریلیجن کے نام پر مزید جنگیں نہ ہوں۔ لمبے عرصے تک ان تینوں مذہبوں میں کوئی لڑائی نہیں ہوئی۔ ہزاروں سالوں تک بھاگنے کے بعد اب جیوز میڈیٹرینین سی اور یورپ میں بس گئے۔ یورپ میں اب پھر سے چاروں طرف جیوز کے خلاف باتیں ہونے لگیں۔ کرسچنز اب بغیر کسی وجہ کے جیوز کو مارنے لگے۔ 18 سینچری آتے آتے جیوز پر ظلم بڑھنے لگے۔ عورتوں، بچوں اور بوڑھوں کو کرسچنز کی طرف سے اکٹھا کر کے جلا دیا جاتا تھا۔ پھر انہیں فرانس اور یورپ کے باقی حصوں سے نکالا جانے لگا۔ ایسے میں اب لاکھوں یہودی لوگ امریکہ کی طرف بھاگنے لگے۔ اسی دوران 18 سینچری میں فرینچ ریولوشن ہوا۔ تب نیپولین کے ٹائم میں انہیں اچھی زندگی جینے کا موقع ملا اور آہستہ آہستہ اب جیوز اپنے ملک کی مانگ کرنے لگے۔ ان کی یہ ڈیمانڈ یورپین کنٹریز سے تھی اور دنیا میں ہو رہے برے برتاؤ کی وجہ سے جیوش کمیونٹی کو لگا تھا کہ اگر انہیں سکون کی زندگی جینی ہے تو انہیں الگ سے اپنا ملک بنانا پڑے گا۔ 19 سینچری تک چاروں طرف جیوز کے درمیان میں جیوش کنٹری کی باتیں ہونے لگیں اور اسی دوران مئی 2 1860 کو تھیوڈر ہرزل نام کے ایک بچے کا جنم ہنگری میں ہوا اور انہوں نے زیونزم نام کی ایک موومنٹ شروع کی اور جیوز کنٹری کی مانگ کو بڑھاوا دیا۔ اسی دوران انہوں نے ایک کتاب لکھی جس کا ٹائٹل دی جیوش اسٹیٹ تھا۔ اس کتاب میں انہوں نے پوری دنیا میں بسے جیوز کو اپنا ملک بنانے کو کہا۔ ہرزل پیشے سے جرنلسٹ تھے۔ انہوں نے 19 سینچری میں پہلی بار جیوز کے لیے آواز اٹھائی۔ انہوں نے جیوز کی ایک پولیٹیکل پارٹی بنائی جس کا نام زائونسٹ آرگنائزیشن تھا اور اس کی پہلی بیٹھک 1897 میں سوئٹزرلینڈ میں ہوئی۔ ایسے میں ہرزل نے دنیا بھر میں موجود جیوز کو اپنے وطن جو اب پیلسٹائن کے نام پر بن گیا تھا وہاں آنے کو کہا۔ ان کے بلاوے کے بعد کافی تعداد میں جیوز اسرائیل کی طرف بڑھنے لگے۔ کچھ لوگ صحراؤں کو پیدل پار کرتے ہوئے پیلسٹائن واپس آئے جو کہ ان دنوں اوٹومن امپائر کے ہاتھ میں تھا، اس لیے جیوز کے یہاں آنے پر کوئی روک ٹوک نہیں ہوئی۔ اسی بیچ ورلڈ وار 1 شروع ہوئی اور تقریباً 40,000 جیوز پیلسٹائن واپس آ گئے۔ جیوش لوگوں نے بارڈر والے علاقے میں اپنا سیٹلمنٹ بنایا۔ ان دنوں امریکہ میں موجود جیوز ویل اسٹیبلشڈ تھے اور زائونزم آرگنائزیشن کی ہیلپ کر رہے تھے۔ امریکہ کے ورلڈ وار 1 میں انٹر ہونے کے بعد جیوز اب پرو برٹشرز ہو گئے۔ برٹشرز 1917 میں اپنی اکانومی کو بڑھانے کے لیے جیوز سے مدد مانگنے لگے۔ بدلے میں جیوز نے ان سے اپنا کنٹری بنانے میں وعدہ لیا۔ ورلڈ وار 1 کے بعد پیلسٹائن اب برٹشرز کے قبضے میں آ گیا اور اس طرح پوری دنیا سے جیوز دوبارہ پیلسٹائن کی طرف آنے لگے۔ اب پیلسٹائن میں حالات پھر سے خراب ہونے لگے تو برٹشرز نے پہلے 10,000 جیوز کو پیلسٹائن میں آنے کی اجازت دی، لیکن جیوز اپنی آئیڈینٹی پانے کے لیے لاکھوں کی تعداد میں پیلسٹائن پر قبضہ کرنے لگے۔ 1933 سے 1938 تک پیلسٹائن میں کئی سول وارز ہوئیں جس میں کئی لوگ مارے گئے۔ 1939 میں ورلڈ وار 2 ہوئی جس میں ہٹلر نے تقریباً 60 لاکھ یہودیوں کو مار ڈالا۔ جو بچ گئے وہ اسرائیل بھاگ کر چلے آئے۔ اب اسرائیلی فورسفلی برٹین کے اگینسٹ جا کر ورلڈ وار 2 میں بچے یہودیوں کو اپنے ملک واپس لے آئے۔
15 मई 1948 को फाइनली ब्रिटिश आर्मी ने रेजोल्यूशन 181 के तहत पैलेस्टाइन को बांट कर उन्हें छोड़ दिया। लेकिन इससे एक दिन पहले मई 14, 1948 को इसराइल खुद को एक इंडिपेंडेंट स्टेट का ऐलान करता है। इस रीजन में ज्यूज़ की पॉपुलेशन कम थी तो वो पैलेस्टाइन के अपर इलाकों में रहने लगे। लेकिन जब ये तकसीम हुई तो ज़्यादातर हिस्सा इसराइल को मिला, जिससे ज्यूज़ तो बड़े खुश हुए, लेकिन मुस्लिम्स ने इसे एक्सेप्ट नहीं किया। इसके अलावा पैलेस्टाइन को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया, एक अरब स्टेट, दूसरा ज्यूश स्टेट और तीसरा सिटी ऑफ यरूशलेम को इंटरनेशनल टेरिटरी के हवाले किया गया। और अब पैलेस्टाइन और इसराइल के दरमियान होने वाली जंगों की सबसे बड़ी वजह ब्रिटिश गवर्नमेंट की नोक झोंक तकसीम है।